बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के वीडियो में हम हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को नबूवत कब मिली? जो सबसे बड़ा देवता था जिसकी वो पूजा करते थे, वो कौन था? और सबसे ज़्यादा अहम पॉइंट ये है कि इलियास अलैहिस्सलाम ज़िंदा हैं या वफ़ात पा चुके हैं। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी हैं और वो हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। आप तकरीबन 900 क़ब्ल मसीह उर्दन के शहर जियाद में पैदा हुए। हदीस और कुरान पाक में आपके वाक़यात, आपकी ज़िंदगी के हालात तफसील से नहीं बताए गए हैं। कुरान अज़ीज़ में इलियास अलैहिस्सलाम का ज़िक्र 2 मकामात पे आया है। एक सूरह अनाम में जहाँ दीगर अंबिया कराम के साथ आपका भी नाम मौजूद है, और दूसरा सूरह सफ़ात में जहाँ आपकी दावत व तबलीग और वाज़ व नसीहत का ज़िक्र किया गया है। सूरह सफ़ात की आयत 123 में ये ज़िक्र है कि और इलियास भी पैगम्बरों में से थे। कुरान मजीद में आपको इलियास कहा गया है, जबकि इंजील में आपको एलिया कहा गया है। कुरान और हदीस से ये भी पता नहीं चलता कि आप कब और कहाँ माबूस हुए, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि आप हज़रत हिस्कील अलैहिस्सलाम के बाद और ईसा अलैहिस्सलाम से पहले ही बनी इसराइल की तरफ आए। ये वो वक्त था जब बनी इसराइल 2 हिस्सों में बढ़ गए थे। एक हिस्सा यहूदा कहलाता था जो बैतुल मुक़द्दस की तरफ थे, और दूसरा हिस्सा इसराइल कहलाता था जिसका पाया तख्त सामरा था। उस वक्त का जो बादशाह था उसकी बीवी एक बड़े बुत की पूजा करती थी, और उस बुत के नाम पर ही एक इबादतगाह बनाकर बनी इसराइल को भी अल्लाह की राह से हटा दिया गया था और उन्हें भी बुत परस्ती पर लगा दिया गया था। इलियास अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि वो उस खत्ते में जाएं और वहाँ के लोगों को हिदायत दें, उन्हें बुत परस्ती से रोकें और अल्लाह की तरफ बुलाएं। मौरख़ीन और मुफस्सिरीन इस बात पे अग्री करते हैं कि हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को मुल्क शाम में यहूदियों और इसराइलियों की हिदायत के लिए भेजा गया था, ताकि कुफ्र व शिर्क और बुत परस्ती में डूबी हुई कौम को राह रास्त पर लाया जा सके और ये लोग एक अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ले आएँ। बाल बुत यहूदियों और इसराइलियों का सबसे बड़ा देवता था। कहा जाता है कि वो बुत सोने से बनाया गया था और उसकी हाइट 20 गज थी। 400 अफराद उसकी खिदमत पर मामूर थे। अस्तग़फिरुल्लाह। यमन और शाम के लोगों का पसंदीदा बुत देवता यही था, और इसी की पूजा सैकड़ों सालों से की जा रही थी। रिवायत में है कि बाल के पुजारी यूशा बिन नून के ज़माने में भी थे, और यूशा बिन नून ने शाम की फ़तह जब हुई है तो उस दौरान उनसे भी जंग की थी। साल के कुछ मखसूस महीने, कुछ वक्त थे जब उस बुत के इर्द गिर्द, उसके अतराफ़ में, उस देवता के पास जो है वो मेले लगाए जाते थे, मन्नतें मानी जाती थीं और सोने चांदी के नजराने पेश किए जाते थे। तरह तरह की खुशबुओं की धुनी दी जाती थी। बहुत डिफरेंट तरह का अरोमा वहाँ डिफ्यूज़ किया जाता था, और जो कुर्बानी की जगह थी वहाँ पर जानवरों को उसकी राह में कुर्बान किया जाता था। और ख़ास मौक़े ऐसे होते थे कि इंसानों को भी भेंट चढ़ा दिया जाता था। नाउज़ुबिल्लाह। इब्रानी और सामी ज़बान में बाल के मायने आक़ा, परवरदिगार, मालिक और सरदार के हैं। इसीलिए अरब की ख़वातीन अपने हस्बैंड्स को बाल कहती थी। बाज़ मौरख़ीन ने ऐसा लिखा है कि हजाज़ का एक बुत हबल भी बाल ही की एक शक्ल था। कुरान अज़ीज़ में इरशाद होता है कि इलियास भी पैगम्बरों में से थे, और जब उन्होंने अपनी कौम को उनकी हिदायत के लिए उनसे बात की कि क्यों तुम बाल की पूजा करते हो, क्यों उस बुत को पूछते हो और सबसे बेहतर पैदा करने वाले को छोड़ देते हो, तुम डरते क्यों नहीं? और छोड़ देने से मुराद है यानी अल्लाह को छोड़ देते हो, जो कि तुम्हारा और तुम्हारे माबूद बाप दादा उन सब का भी परवरदिगार है। तो उस कौम ने पैगम्बर को झुठला दिया और वो बेशक जहन्नुम में ही जाएंगे। हाँ, अल्लाह के नेक बंदे अज़ाब का शिकार नहीं होंगे, और इलियास के लोगों में उनका ज़िक्र बाकी रखा। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने शाम के सबसे बड़े शहर बाबिल को हिदायत के लिए एक जगह उन्होंने मुक़र्रर की। उसका रीज़न ये था कि जो वो बुत था, बड़ा देवता, वो भी उसी शहर में मौजूद था, और वही सबसे ज़्यादा कुफ्र, शिर्क और बुत परस्ती का मरकज़ था। शहर का नाम बालबत भी इसी बुत बाल के नाम पर ही उन्होंने रखा था। बहरहाल इलियास अलैहिस्सलाम ने वहाँ से वाज़ व नसीहत का आगाज़ किया। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने इसराइलियों के बादशाह को शिर्क से रोका और उसे तौहीद की दावत दी, मगर 1-2 अफराद के सिवा किसी ने आपकी बात नहीं मानी, बल्कि बाकी कौमों की तरह आपको तरह तरह से परेशान करने लगे। यहाँ तक कि बादशाह और उसकी बीवी इज़ाबेल ने आपको शहीद करने के भी मंसूबे बनाना शुरू कर दिए कि भाई इनका क़िस्सा पाक करो, इन्हें क़त्ल करो। जिस पर आप अलैहिस्सलाम एक गार में चले गए, जो कि काफ़ी दूर था, और काफ़ी अरसे तक वहीं पनाह में रहे। फिर उन्होंने दुआ की कि इसराइल के लोगों पर कहत आ जाए, ताकि उस कहत को दूर करने के लिए इलियास अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के मौजज़े दिखा सके, क्योंकि ज़ाहिर है लोगों को ईमान लाने के लिए कुछ ना कुछ दिखाना बहुत ज़रूरी था। वो लोग इतने भटके हुए थे कि सिर्फ बातों का असर उनके ऊपर नहीं हो रहा था। अब बनी इसराइल की जो कौम है उसके ऊपर कहत का अज़ाब आ गया। इलियास अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हो गई, तो इलियास अलैहिस्सलाम ने वहाँ के बादशाह से कहा कि ये जो अज़ाब आया है तुम्हारी कुफ्र शिर्क की वजह से आया है। अगर तुम अब भी बाज आ जाओ, ईमान ले आओ, तो ये कहत ख़त्म हो जाएगा, और जो मैं कहता हूँ उसका भी इम्तिहान हो जाएगा और मेरी सच्चाई साबित हो जाएगी। तुम कहते हो कि बाल के इर्द गिर्द जो 400 अम्मियाँ हैं, यानी कि वो लोग जो उस बुत की सेवा करते थे, उनको उनके नबी कहा जाता था, तो उनको तुम मेरे सामने पेश करो। ऐसा इलियास अलैहिस्सलाम ने उस बादशाह से कहा। वो बाल के लिए कुर्बानी पेश करें और मैं अल्लाह की राह में कुर्बानी पेश करूँगा। आसमान से आग आएगी और जिसकी कुर्बानी को जलाकर भस्म कर देगी, उसी की कुर्बानी कबूल हो जाएगी, और वही सच्चा होगा, उसका दीन सच्चा होगा। सब लोगों ने खुशी खुशी इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लिया कि भाई ठीक है, कर लेते हैं ऐसा भी।
اب جو جھوٹے نبی تھے بال بت کے، انہوں نے اپنی قربانی پیش کی اور صبح سے شام تک لگے پڑے رہے بال کے سامنے مانگنے میں اس سے، اور اس کو منانے میں، اس کی عبادت کرنے میں لگے پڑے رہے، لیکن کچھ اثر نہیں تھا۔ اس کے بعد الیاس علیہ السلام نے اللہ کی راہ میں اپنی قربانی پیش کی، جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے آگ بھیجی اور اس نے ان کی قربانی کو جلا کے راکھ کر دیا۔ یہ دیکھ کر بہت سارے لوگ سجدے میں گر پڑے، کیونکہ ان کے پاس سچائی اور حق واضح ہو گیا تھا، کیونکہ بال کے سامنے جو قربانی رکھی گئی اور بال کے سامنے لوگ ہاتھ پاؤں جوڑتے رہے، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا، ان کی قربانی جلی ہی نہیں۔ وہ بت کیا کر لیتا؟ وہ بت تو کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ سو اللہ نے اپنی قربانی کے لیے آسمان سے آگ بھیجی، اور لوگوں نے جب یہ معجزہ اپنی آنکھوں سے دیکھا تو وہ سجدے میں گر گئے۔ وہ جو جھوٹے نبی تھے بال بت کے، وہ ابھی بھی گمراہی میں مبتلا تھے اور جھکنے کو تیار نہیں تھے۔ انہوں نے نہیں مانی کہ بھئی یہ ثابت کر چکے ہیں الیاس کہ وہ سچے ہیں، تو وہ اپنی بات پر اٹے رہے۔ اور جو اس وقت بادشاہ کی بیوی تھی ایزابل، وہ تو الیاس علیہ السلام کے جان کی دشمن ہو گئی۔ الیاس علیہ السلام کو اس کے گندے ناپاک ارادوں کا پتہ چلا کہ وہ ان کے قتل کے در پہ ہے، تو انہوں کچھ وقت کے لیے وہ بالکل روپوش ہو گئے، غائب ہو گئے، وہاں سے چلے گئے، اور انہوں نے بنی اسرائیل کے دوسرے شہر یہودا میں پناہ لی اور وہاں پر وعظ و تبلیغ کا آغاز کیا، کیونکہ آہستہ آہستہ بال پرستی وہاں بھی پھیل گئی تھی، لوگ وہاں بھی اسی بت کو پوج رہے تھے۔ بادشاہ بھی ایمان نہیں لایا، حالانکہ الیاس علیہ السلام نے جس طرح اسے وارن کیا تھا اسی طرح سے وہ تباہ و برباد ہو گیا، لیکن ایمان نہیں لایا وہ۔ اب کچھ وقت نکلنے کے بعد، کچھ سالوں بعد، الیاس علیہ السلام دوبارہ اسرائیل تشریف لائے اور اس بادشاہ کو سمجھانے کی، اس کو ایمان پر لانے کی بہت کوشش کی انہوں نے دوبارہ سے۔ اتنا بدبخت بادشاہ تھا وہ کہ اس پہ کوئی اثر نہیں ہوا، وہ اب بھی ایمان نہیں لایا۔ اتنا ہو گیا کہ اس کے اوپر بیماریوں نے اٹیک کر دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی الیاس علیہ السلام کو واپس بلا لیا۔ حضرت کعب بن رحمۃ اللہ علیہ سے ایسی روایت ہے کہ الیاس علیہ السلام بادشاہ کے ظلم و ستم سے اتنے پریشان ہو گئے تھے کہ 10 سال تک کا عرصہ انہوں نے روپوش ہو کے گزارا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس بادشاہ کو ہلاک کر دیا اور دوسرا بادشاہ تخت نشین ہوا۔ پھر الیاس علیہ السلام نے اس نئے بادشاہ کو توحید کی دعوت دی، جس دعوت پر ایک خلق عظیم ان پر ایمان لے آئی، لیکن 10,000 باقی رہ گئے جنہیں قتل کر دیا گیا۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ الیاس علیہ السلام ادریس علیہ السلام ہی ہیں، یہ ایک نبی کے دو نام ہیں، مگر ایسا نہیں ہے، کیونکہ قرآن عزیز دونوں کی الگ الگ بات کرتا ہے، تو ایسا سوچنا ممکن نہیں ہے کہ وہ دونوں ایک ہی ہیں، وہ دو الگ الگ نبی ہیں۔ الیاس علیہ السلام کا ذکر ان انبیاء میں سے ہوتا ہے جنہوں نے کوئی دولت جمع نہیں کی، جن کے پاس گھر نہیں تھا، کھانے کو ملا تو کھا لیا، نہیں ملا تو بھوکے رہے، اس طرح کی سادہ زندگی اور بہت مشقت والی زندگی انہوں نے گزاری۔ وہ دن بھر درس و تبلیغ میں مصروف رہتے تھے اور رات کو عبادت کرتے تھے۔ جب ان کو نیند بہت زیادہ تنگ کرتی تھی تو جہاں جگہ ملتی تھی وہاں سو جاتے تھے۔ اب ایک مسئلہ اور زیر بحث آیا کہ الیاس علیہ السلام زندہ ہیں یا وفات پا گئے۔ اب بہت سے لوگوں کا کہنا ایسا ہے کہ الیاس علیہ السلام کو ایک آتشی گھوڑے پر سوار کر کے آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا اور وہ عیسیٰ علیہ السلام کی طرح زندہ ہیں۔ ایسا کہا جاتا ہے کہ 4 نبی ایسے ہیں جو آج بھی زندہ ہیں، 2 آسمان پر اور 2 زمین پر۔ جو 2 زمین پر زندہ ہیں وہ الیاس علیہ السلام اور خضر علیہ السلام ہیں، اور جو 2 آسمان پر زندہ ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام۔ قرآن پاک میں ایسی کوئی بات نہیں ہے جس سے یہ ثابت ہوتا ہو کہ الیاس علیہ السلام کو گھوڑوں پہ آسمان پہ اٹھایا گیا یا وہ زندہ ہیں۔ تو یہ ہے واقعہ حضرت الیاس علیہ السلام کا، اور انبیاء کرام کی اسٹوریز سے، واقعات سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ کتنی قومیں ہیں جو نافرمانی میں بھٹکی رہی ہیں، ان پر بڑے بڑے عذاب آئے، وہ تباہ ہو گئیں، ختم ہو گئیں۔ ان ساری چیزوں سے جو ہمیں مورل ملتا ہے، جو لیسن ملتا ہے، وہ یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کے اوپر ہدایت نازل کرے، کسی کے دل میں اپنا ایمان اجاگر کریں، کسی کا دل اللہ تعالیٰ کے لیے بے چین ہونے لگے، اللہ تعالیٰ کی محبت میں دھڑکنے لگے، تو یہ اس کی خوش نصیبی ہے۔ کیونکہ ہم ان اسٹوریز میں دیکھتے ہیں کہ انبیاء کرام نے بہت سے لوگوں کو ایمان پہ لانے کے لیے، ان کو تقویٰ بتانے کے لیے، ان کو توحید کے راستے میں لانے کے لیے اپنی جان مار دی، لیکن ان کافروں پر کوئی اثر نہیں ہوا اور وہ کفر کی موت مر گئے۔ تو اگر ہمیں ہدایت ہوتی ہے تو یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے، اور ہمیں ناشکری نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ وہ بد نصیب ہیں جن کے دل پہ مہر لگ گئی ہے اور ان کے اوپر ان ہدایات اور نصیحتوں کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ تو یہ تو بہت خوش نصیبی کی بات ہے۔ وہ لوگ بہت خوش نصیب ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے قریب کرتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں، انہیں اپنے قریب کرتے ہیں، ان کی آخرت سنوارنا چاہتے ہیں۔ ورنہ جو گمراہی میں اندھے ہوئے بیٹھے ہیں اور جن کی آنکھیں نہیں کھل رہی، جو خود کہتے ہیں کہ ہم سوچتے ہیں اور پھر بھی اندھے ہیں اور سوچنے سے قاصر ہیں، تو وہ شدید بد نصیب ہیں اور جہنم کے حقدار ہیں۔ مجھے امید ہے کہ الیاس علیہ السلام کا یہ واقعہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ اگلی دوسری ویڈیو میں ایک اور نبی کے واقعے اور ان کی سٹوری کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ نگہبان۔